अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ ज़ुबारिया रहमान और देख रहे हैं आप सब लोग मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ तमाम देखने और सुनने वाले जहाँ कहीं होंगे खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। बहुत ही बड़ी खबर आई है, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आई है। शहबाज गिल की दरख्वास्त ज़मानत जो है वो मंजूर हो चुकी है। शहबाज गिल का फाइनली जो है वो रिहाई का हुक्म सामने आ चुका है। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब की जानिब से जो है वो ये अहम हुक्म जारी हुआ है। शहबाज गिल की ज़मानत मंजूर हो चुकी है और इस हवाले से क्या आज अहम समाअत हुई है उसके जो चंद अहम पॉइंट्स थे वो आपके सामने रखूँगी। लेकिन जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि 36 दिन एक रिमांड में रहने के बाद 36 दिन बिना किसी जुर्म के, बिना किसी जुर्म के इर्तिकाब के आपने जिस तरह से हिम्मत का मुजाहिरा किया, जिस तरीके से आपने ये मुकदमा जो है वो इसको बर्दाश्त किया, जिस तरीके से अपने ऊपर होने वाले जुल्म को, जबर को बर्दाश्त किया, उसके लिए शहबाज गिल साहब आपकी हिम्मत को सलाम। कि आपने कुछ ऐसा गैर कानूनी इकदाम नहीं किया कि जिसकी वजह से आपका ये केस जो है वो मज़ीद ख़तरे में पड़ जाता। आज बड़ी अहम समाअत हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। क्या अहम पॉइंट्स थे? शहबाज गिल साहब का जो बगावत का मुकदमा था उसके हवाले से चीफ जस्टिस जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब ने स्पेशल प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी से 3 अहम सवालात जो हैं वो किए। क्या तफ्तीश में सामने आया कि शहबाज गिल ने किसी सोल्जर से बगावत के लिए राब्ता किया? बड़ा अहम सवाल था ये, जिसके जवाब में वो कुछ भी नहीं कह सकते थे, क्योंकि राब्ता कैसे हो सकता था? ये तो एक बदनीयती पर मबनी ये मुकदमा था। दूसरा अहम सवाल, क्या आर्म फोर्सेस की जानिब से कभी शिकायत दर्ज कराई गई? बड़ा ही अहम सवाल है कि जिसके खिलाफ जो है वो मुकदमा बना है कि फ़ौज के खिलाफ जो बगावत का मुकदमा शहबाज गिल साहब पर बना, बदनीयती पर मबनी ये मुकदमा था। लेकिन जो ये सवाल था कि क्या आर्म फोर्सेस की जानिब से कभी शिकायत दर्ज कराई गई, इसके जवाब में भी जाहिर है कि स्पेशल प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी साहब के पास कहने के लिए कुछ नहीं था। और तीसरा अहम सवाल, क्या आर्म फोर्सेस ऐसे किसी लापरवाह बयान से मुतासिर हो सकती हैं? बात बिल्कुल दुरुस्त है कि हमारी आर्म फोर्सेस क्या इतनी उनका मोराल डाउन है या उनकी पोजीशन इतनी डाउन है कि इस किस्म के बयानात जो हैं वो उनको मुतासिर कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि पाकिस्तान की जो आर्मी है, इस्टेब्लिशमेंट है, वो बहुत एक ताकतवर इदारा है और इस किस्म के बयानात बगावत पर उकसाना और ये चीज़ें उनको मुतासिर कर ही नहीं सकती। शहबाज गिल की ज़मानत बाद गिरफ्तारी की दरख्वास्त मंजूर हो चुकी है। चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने अफ्रीकैन के दलाइल सुनने के बाद जो है वो अहकामात जारी किए हैं। 5 लाख रुपए मचलके जो है वो जमा कराने हैं, जिसके बाद जो है वो ज़मानत मंजूर की गई है। शहबाज गिल की ज़मानत की दरख्वास्त मुस्तरद क्यों की जानी चाहिए? चीफ जस्टिस साहब की जानिब से ये अहम सवाल उठाया गया। इस अदालत का ज़मानत के मामले पर बड़ा मुतवातर मौक़िफ़ रहा है। हतमी तौर पर बरी होने पर ज़ेर हिरासत गुज़ारे वक्त का अजाला नहीं हो सकता। ज़ाहिर है अब तक शहबाज गिल साहब के ख़िलाफ़ कोई बड़ा सबूत सामने नहीं आया, कोई ऐसा मौका उनके हाथ नहीं लगा। ये जो मुकदमा शहबाज गिल साहब पर बनाने वाले थे, गैर कानूनी बदनीयती पर मबनी मुकदमा, तो उसके बारे से चीफ जस्टिस साहब ने सवाल किया कि हतमी तौर पर बरी होने पर ज़ेर हिरासत गुजारे वक्त का, ज़ाहिर है जो वक्त उन्होंने हिरासत में गुजारा है, जिस किस्म के टॉर्चर का उन्होंने सामना किया, खुद उन्होंने ये बयान दिया कि जी बिल्कुल मुझ पर जो है वो जिस्मानी तशद्दुद किया गया है, मुझे ज़हनी टॉर्चर दिया गया है, तो उसका अजाला मुमकिन नहीं है। अच्छा जी, स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने अदालत से सवाल किया कि शहबाज गिल का ट्रैक रिकॉर्ड देखे वो ऐसी हरकत दोबारा कर सकता है? अगर दोबारा ऐसी हरकत करे तो ट्रायल कोर्ट को दरख्वास्त दी जा सकती है। चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह के अहम रिमार्क्स, अगर ऐसा है तो फिर मज़ीद इंक्वायरी का केस है। जब तक ठोस मवाद ना हो किसी को ज़मानत से महरूम नहीं करना चाहिए। चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब की जो एक सबसे बड़ी क्वालिटी है वो ये है कि अगर पार्टीज़ को साइड पर रखे, अक्सर उनके ऊपर तनकीद भी की जाती है, सोशल मीडिया पर तनकीद की जाती है, बहुत से सहाफ़ी हज़रात की जानिब से तनकीद की जाती है, मुख्तलिफ़ सियासी पार्टीज़ की जानिब से तनकीद की जाती है, लेकिन वो अपने ऊपर होने वाली तनकीद पर रिएक्ट नहीं करते, उसको बर्दाश्त करते हैं और अपने फ़ैसलों पर कायम रहते हैं। मेरिट पर जो है वो फैसले देते हैं, अफ्रीकैन के दलाइल सुनते हैं और फिर जो है वो मेरिट पर एक फ़ैसला उनकी जानिब से सामने आता है और हम दिल से, तहे दिल से जो है वो उनके रिमार्क्स की, उनके फ़ैसलों की इज़्ज़त करते हैं। अच्छा, फिर उसके बाद जो है वो चीफ जस्टिस साहब का कहना था कि कल को वही शख्स बेकसूर निकला
تو اس کا کوئی ازالہ نہیں ہو سکتا. آبویسلی اگر ابھی تک یہ لوگ کچھ ثابت ہی نہیں کر سکے, ان کے اوپر جرم ثابت نہیں ہو سکا, مختلف قسم کی جو ہے وہ تفتیش سامنے آئی, کس طرح سے ان کو ان کے کمرے میں لے جایا جاتا ہے, اور جو ایک پلانٹڈ قسم کا جو انہوں نے چھاپا مارا وہ بھی ہم نے دیکھا. آپ کارروائی ضرور کریں لیکن ٹھوس مواد تو سامنے لائیں. ٹھوس مواد ابھی تک حکومت کی جانب سے سامنے نہیں آ سکا تھا. آپ بتائیں کیوں, کس بنیاد پر یہ عدالت انہیں ضمانت نہ دے. بالکل درست بات ہے کہ کیا کسی آرم فورسز کے بندے سے شہباز گل نے رابطہ کیا؟ عدالت نے استفسار کیا کہ ہمیں بتایا جائے کہ کیا کسی آرم فورسز کے بندے سے شہباز گل نے کبھی رابطہ کیا. تفتیش میں بتائیں یہ بات سامنے آئی یا نہیں. تفتیش میں شہباز گل کا کسی آرم فورسز کے بندے سے رابطہ سامنے نہیں آیا. اسپیشل پروسیکیوٹر نے اعتراف کیا, بہت بڑا اعتراف ہے یہ, کہ کسی بھی آرم فورسز کے ساتھ رابطہ سامنے نہیں آیا. شہباز گل نے اصل سمارٹ فون نہ دیا, نہ ہی ان کا ڈرائیور ملا. آئی فون 11 پرو انہوں نے لینا تھا جی, ان کو نہیں ملا, اور ہم نے اس بارے میں پہلے بھی ایک ڈیٹیل ویڈیو کی تھی کہ کس طرح سے جو پلانٹڈ انٹرویو ہوا اس میں نیلے پیلے کلر کے جو فون ان کو ملے, لیکن ابھی بھی یہی کہہ رہے تھے جو اصل فون ہے ہمیں وہ نہیں مل سکا, وہ ان کے ڈرائیور کے پاس ہے, ڈرائیور جو ہے وہ فرار ہے. پھر کس طرح سے ڈرائیور کی اہلیہ کو انہوں نے گرفتار کیا, کس طرح سے وہ ایک رات انہوں نے جیل میں گزاری اپنی بچی کے ہمراہ, وہ بھی ہم سب نے دیکھا. اچھا, شہباز گل کے سیٹلائٹ فون کی حتمی رپورٹ کا انتظار ہے. مہینہ تقریباً ہونے والا ان کو وہ فون ملے ہوئے, لیکن ابھی تک رپورٹ کی اب سامنے نہیں آئے. عدالت نے استفسار کیا ہے, آپ بتائیں جرم کون سا بنتا ہے. باقی سیکشن 131 کے تحت 131 کے تحت شہباز گل پر کیس بنتا ہے. اسپیشل پروسیکیوٹر اس سیکشن میں تو لکھا ہے کہ ایک آفیسر کو اگر بغاوت کا کہا جائے اگر اس آفیسر کو تب کیس بنتا ہے, تو انہوں نے تو بغاوت کا کہا ہی نہیں تھا. وہ تو ان کے کوئی بیان تھا جس کو تروڑ مروڑ کر سیاق و سباق کے بغیر جو ہے وہ پیش کر دیا جاتا ہے. ڈریکونین لا ان کی حکومت میں انہوں نے لگائے, اب آپ لگانا چاہتے ہیں. چیف جسٹس نے استفسار کی بڑی اہم یہ سماعت ہوئی تھی, اور اگر آپ اس کے پچھلے 36 دن سے ان سارے حالات کا جائزہ لیں تو آج جو ہے وہ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے بالکل میرٹ پر فیصلہ دیا, اور اب تک کچھ ایسا سامنے بھی نہیں آیا جس پر یہ کہا جائے کہ ضمانت جو ہے وہ مسترد کی جانی چاہیے. کس قسم کا ان کو ٹارچر سہنا پڑا, اور اس کے بعد جو صحافی جو ان کے حق میں آواز اٹھا رہے تھے جمیل فاروقی صاحب, ان کو گرفتار کرنا, ان پر ٹارچر کرنا, پھر ان کو ضمانت دے دینا. کچھ بھی اس کیس میں فی الحال جو ہے وہ کوئی ایسے دلائل سامنے, کوئی ایسا ثبوت نہیں ملا کہ جس کی وجہ سے یہ کہا جاتا ہے کہ شہباز گل نے واقعی ہی ایسا کیا ہے. اور اگر انہوں نے ایک ایسا بیان دیا بھی تو اس کے بعد کیا کوئی ایسی چیز سرزد ہوئی ہے کہ کہا جائے کہ یہ شہباز گل صاحب کی وجہ سے ہوا ہے. کچھ بھی نہیں ہوا. نہ پی ٹی آئی کی جانب سے کوئی ایسا فعل سرزد ہوا کہ کہا جائے کہ یہ اس کے اوپر جو ہے وہ اس کے ریمارکس آئے ہیں. تو خیر بہت ہی اچھا فیصلہ, درست فیصلہ, اور چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کے فیصلوں کی جو ہے وہ ہم تائید کرتے ہیں, ان کا احترام کرتے ہیں. اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی تھی, سب سے بڑی خبر یہی ہے کہ شہباز گل صاحب کو رہا کر دیا گیا ہے. ملتے ہیں کسی اور اچھی سی خبر کے ساتھ, تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.